क्या आपने कभी महसूस किया है कि कुछ हालात में हम जितना भी बोलते हैं मसला उतना ही बढ़ जाता है और कभी-कभी खामोश रह जाना बहुत बड़ी ताकत बन जाता है। हमें बचपन में सिखाया जाता है कि जब कोई बात करे, जब कोई कुछ भी हो तो आपने फ़ौरन से जवाब देना है। लेकिन ज़िंदगी हमें सिखाती है कि नहीं, हर बात का जवाब देना सही नहीं होता बल्कि खामोश होना ही बेहतर होता है। अस्सलाम वालेकुम, नेक्स्ट लेवल लाइफ व्लॉग में खुशामदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम बात करेंगे कि खामोश रहने से क्या कितने फ़ायदे हैं और खामोशी कितनी बड़ी नेमत है। बाज़ औक़ात हमें किसी पे गुस्सा चढ़ा होता है या कोई हमसे लड़ रहा होता है तो हमारा दिल करता है कि हम उसको फ़ौरन से जवाब दें कि इसने हमसे गुस्से में बात क्यों की, इसकी ऐसी की तैसी, इसने हमें ऐसे कहा तो कहा क्यों, मैं तो ऐसे हूँ नहीं, मेरी नीयत ऐसी नहीं है, मेरा दिल ऐसा नहीं है, मैंने ऐसे सोचा ही नहीं और इसने मेरे साथ ऐसी बात की तो की क्यों। लेकिन हमें ये पता नहीं होता, हम ये नहीं समझ रहे होते कि सामने वाला कितना डिप्रेस्ड है या सामने वाला कितना बदगुमान है। अगर हमसे ऐसी बात कर रहा है तो उनका क्या सोच है, क्या उसके दिल में चल रहा है, क्या उसके दिमाग में चल रहा है, कौन सी ऐसी जंग है जिसकी वजह से सामने वाला हम पे इतना हैवी हो रहा था और हम चाहते हैं बस हम जल्दी से उसको उसकी ज़ुबान पे उसको जवाब दें और उससे पूछें कि तूने ऐसा हमारे साथ किया तो क्यों नहीं। एक तो आपकी ईगो हर्ट हो रही होती है, एक तो आपको ऐसा लगता है कि ये सबके सामने अगर अकेला है तो आपको लगता है कि ये बार बार मेरे साथ ऐसे ही टॉन्ट करता है, या अगर वो सबके सामने कह रहा है तो आपको लगता है कि क्यों ये हर वक्त मेरे साथ ऐसे ही इंसल्ट करता है। और आज हम खामोशी की ताकत पे बात करेंगे। अब कब बोलना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, कितना बोलना चाहिए और कैसे खुद को कंट्रोल करना चाहिए, इसके ऊपर बात करेंगे। और इससे पहले कि मैं फर्स्ट पॉइंट तक आऊँ, आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आज हम बात करेंगे कि खामोश रहने की ताकत के बारे में और खामोश रह के हम कैसे खुद को मजबूत कर सकते हैं और हर जंग जीतना ज़रूरी नहीं होता। कुछ लोग हमें सिर्फ प्रोवोक करने के लिए बात करते हैं, अगर हम जवाब दे दें तो वो जीत जाते हैं, लेकिन अगर हम खामोश रहें तो वो बेनकाब हो जाते हैं और वो ये समझते हैं कि बस इन्होंने तो हमें ढेर ही कर दिया। और खामोशी बहुत बड़ी नेमत है। जब तक आप सेल्फ कंट्रोल खुद पे करते हैं और आप ये समझ लेते हैं कि सामने वाला हमें क्यों गुस्सा दिला रहा है, किस लिए, उसको क्या इशू है, तो आप जब उस इंसान को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, जब आप खामोश रहते हैं और उसके बाद जब उस इंसान का गुस्सा ठंडा हो जाए, चाहे वो इंसान आपका पार्टनर हो, आपका दोस्त हो, आपकी माँ हो सकती है, आपकी बहन हो सकती है, आपकी आपका भाई हो सकता है, आपके आपके बाबा हो सकते हैं, अगर वो आपसे गुस्से से बात कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं और आप खामोश हैं और आप इंतज़ार करें कि कब इनका गुस्सा ठंडा हो और फिर मैं बात करूं, तब वो बात उनके ऊपर असर भी करेगी। अगर वो सामने वाला गुस्सा कर रहा है और आप भी गुस्से में आ जाएं तो ज़ाहिर है माँ बाप तो गुस्सा बर्दाश्त नहीं करते और ना ही आपका पार्टनर, आपका हस्बैंड ये गुस्सा बर्दाश्त करेगा। वो तो आपको ज़ाहिर है और ज़्यादा उनको गुस्सा आएगा, वो नाराज़ होंगे। और वैसे भी माँ बाप की इज़्ज़त करनी चाहिए और हस्बैंड के आगे भी अपने आप को अपनी तमीज़ के दायरे में रहनी चाहिए। हमें मुकाबला नहीं करना चाहिए और उस वक़्त खामोश रहना चाहिए। जब देखें कि सामने वाले इंसान का गुस्सा जब ठंडा हो गया, फिर आराम से जाएँ उनसे पूछें कि आया आपको क्या मसला था? आप क्यों इतना हाइपर हो रहे थे? और फिर वो आराम से रिलैक्स होके वो आपको अपना मसला बताएँगे और इस तरह आपका रिश्ता भी बरकरार रहेगा और आप खामोशी से उनको जीत भी सकती हैं। लेकिन आप सामने वाले का मुकाबला ही करती रहेंगी, आप खामोश नहीं रहेंगी और जो भी मुँह में आए आप बोली चली जाएँगी बिना सोचे-समझे कि अगले इंसान के दिल पे क्या गुज़र रही है। तो ये आपके लिए तो नुकसान है ही है, आप उस इंसान को भी खो देती हैं जिसको आप सुना रही होती हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये समझते हैं कि अगर आप खामोश हो गए हैं तो आप ना डर गए हैं और लेकिन ऐसी ये हकीकत नहीं है। जो खामोश हो जाते हैं वो असल में अपनी इज़्ज़त बचा रहे होते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये समझ रहे होते हैं हाँ ये तो डर गया है, ये तो हमारे सामने ज़बान दराज़ी नहीं कर सकता, ये बोल भी नहीं सकता। हालाँकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता और बाज़ औक़ात हम चुप रह के भी अपना भी दामन बचा रहे होते हैं, अपनी इज़्ज़त भी बचा रहे होते हैं और दूसरे को भी खुद पे वार करने से हम रोक रहे होते हैं। अगर हम दो-बदू हो जाएँ, खामोश हो जाएँ और हर बात का जवाब देने लग जाएँ, हर बात पे सफाई देने लग जाएँ,
تو آپ اس سے آپ خود کو ویک کر رہے ہوتے ہیں، مینٹلی بھی، ایموشنلی بھی، اور دل سے بھی آپ خود کو نا ویک کر رہے ہوتے ہیں۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، اور کچھ باتیں نا وقت پہ چھوڑنے کے لیے ہوتی ہیں، کچھ باتیں نا اللہ پہ چھوڑنے کے لیے ہوتی ہیں۔ صبر کرنا سیکھیں، چپ رہنا سیکھیں۔ اب یہ نہیں ہے کہ چپ رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے اوپر جو بھی ظلم ہو رہا ہے تو آپ اس پہ ہی ہر وقت چپ رہ جائیں۔ بولیں اللہ نے آپ کو حق دیا ہے۔ ظالم وہ نہیں ہے جو ظلم کرتا ہے، ظالم وہ بھی ہے جو ظلم سہتا ہے۔ اللہ پاک کا کہنا ہے، اللہ پاک نے انسان کو خود مختار بنایا ہے۔ جہاں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، آپ فرسٹ آف آل تو صبر کریں، اور جب آپ کا صبر حد سے بڑھ جائے تب آپ بالکل بھی صبر نہ کریں، آپ بولیں، اور وہ بھی سوچ سمجھ کر بولیں، اور وہ بھی اخلاق سے تمیز کے دائرے میں رہ کے اپنی حق کے لیے ضرور بولیں۔ اور اب یہ تو نہیں ہے کہ ہر وقت بول بول کے اپنی ویلیو ہی کم کرتے رہیں، اور چیخ چلا کے اپنی عزت ہی گنوا دیں، اور دوسروں کی نظر میں بھی آپ اپنے آپ کو ڈسیبل بھی کر دیں، اور غیر اہم اپنے آپ کو ثابت کر دیں۔ تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ خاموشی بہت بڑی نعمت ہے، چپ رہ کے دیکھیں، خاموشی سے سب کے دلوں میں گرویدہ کریں۔ ہر بات پہ خود کو اپنی صفائیاں دینا، ہر بات پہ اپنی بات منوانا، یہ اچھی بات نہیں ہوتی۔ اس سے یہ ہے کہ آپ اپنی ویلیو بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خاموش کب کب رہنا چاہیے۔ خاموش فرسٹ آف آل تو اس وقت رہنا چاہیے کہ جب کوئی سامنے والا آپ کو غصہ دلانے کی کوشش کر رہا ہو، جب وہ یہ چاہ رہا ہو کہ اب ہاں میں اس سے بات کروں تو یہ بھی غصے میں مجھے رسپانس کرے، یا پھر جب یہ دیکھیں کہ اگر کوئی آپ کے اوپر کوئی الزام لگا رہا ہے، یا پھر آپ سے کوئی بات پوچھنے کی کوشش کر رہا ہے، اگر وہ سامنے والا غصے سے پوچھ رہا ہے تو آپ کو خاموش ہو جائیں، تب اس وقت رسپانس نہ دیں۔ لیکن اگر آپ بھی غصے میں آ جائیں اور آپ اس کو اسی وقت رسپانس دے دیں، تو بعد میں پھر آپ کا غصہ جب ٹھنڈا ہو جائے گا تو آپ کو بھی پچھتاوا ہوگا کہ یہ میں نے کیا بول دیا، میں تو ایسے کہنا نہیں چاہتا تھا، یا پھر میں ایسا کہنا نہیں چاہتی تھی، یا میرے دل میں یہ بات نہیں تھی، میری نیت یہ نہیں تھی، مجھ سے یہ کیا ہو گیا۔ بات کے پچھتاوے سے بہتر ہے کہ آپ اس لمحے 5-10 منٹ کے لیے خاموش ہو کے سائڈ پہ ہو جائیں۔ اس سے یہ ہے کہ آپ کا دل بھی آپ کے کنٹرول میں ہوگا، آپ کی رسپیکٹ بھی آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوگی، اور اس طرح آپ شرمندگی سے بھی بچ جائیں گی۔ اور اس طرح مائی ڈیئر سسٹرز، ہمیشہ خوش رہیں، اپنی عزت کا بھی خیال رکھیں، اور خاموشی سے سب کو اپنا گرویدہ بنائیں۔ جہاں بولنے کی بات ہو تو ضرور کریں، اور جہاں چپ رہنے کی بات ہو تو آپ ضرور چپ رہیں۔ اور اینڈ میں یہ کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی ہر بات شیئر کریں، اللہ کو اپنا دوست بنائیں، اور اگر آپ کنوارے ہیں تو اپنے پیرنٹس کی اتنی خدمت کریں، اتنی عزت کریں، ان کی دعائیں لیں، تاکہ اللہ آپ کے آنے والے وقت میں اچھائیاں اور بہترین آسانیاں پیدا کرے۔ اور اگر آپ میریڈ ہیں تو اپنے خاوند کی اتنی خدمت کریں، ان کے دل میں جگہ بنائیں، خاموشی سے ان کی عزت کریں، خدمت کریں، ان سے پیار سے بات کریں۔ آپ کے مدر ان لا ہیں، فادر ان لا ہیں، آپ ان کی بھی دعائیں لیں، کیونکہ وہ بھی ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں۔ اگر وہ بھی کبھی کسی بات پہ ڈانٹتے ہیں یا ناراض ہو جائیں تو ان کو دل پہ کبھی بھی مت لیں۔ آج جب آپ کنوارے تھے، آپ اپنے گھر میں تھے، تو آپ کے پیرنٹس بھی آپ کو ڈانٹ دیتے ہوں گے، تب بھی آپ صبر کرتے تھے۔ ہاں، دل تکلیف میں ہوتا ہے، لیکن بعد میں آپ سنا کے اس بات کو ختم کر دیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی میں ولاگ کو اینڈ کرنے لگی ہوں۔ میرا ولاگ کیسا لگا کیسا نہیں لگا ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ کر دیں، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور آخر میں یہ کہوں گی کہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اپنے اپنے گھروں میں خوش آباد رہیں، اور اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے۔